अकबर दुश्मन अली। ऐ कातिल हैदर तेरे किरदार पे लानत बेशुमार लानत बेशुमार, मक्कार पे अय्यार पे गद्दार पे लानत बेशुमार। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद अम्मा बअद फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्नल्लाह यग़ज़िबु लिग़ज़बि फ़ातिमा व यरज़ा लिरज़ाहा। उन्वान गुफ्तगू है ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मुदाफ़िअ इमामत व खिलाफत। ये सवाल ता क़याम क़यामत रहेगा कि आखिर नबी की बेटी 10 दिन नहीं गुज़रे हैं वफ़ात के बाद दरबार खिलाफत में क्यों गई। लिहाजा हमने इस बात की तरफ इशारा किया कि फ़दक उन्वानुल विलाया वल खिलाफ़ा, ये फ़दक बाग़ फ़दक है वो असल में विलायत और इमामत का उन्वान है जिससे दिफ़ा करने के लिए ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा घर से निकली थी। लिहाजा इस बात पर कई क़राइन हमने पेश किए, उनमें से मिन जुमला एक क़रीना जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का इस कदर तवील व अरीज़ खुतबा जो कि मस्जिद नबवी में तमाम असहाब के सामने और अंसार व मुहाजिरीन सब मौजूद हैं, और उसमें कई अहकाम की तरफ इशारा करना और कभी तौबीख़ करती है कभी तारीफ़ करती है। यानी ये इस बात की दलील है कि एक बड़ा इन्हिराफ़ वफ़ात नबी के बाद उम्मत के दरमियान हुआ है, जिस इन्हिराफ़ की तरफ ज़िनाब ज़हरा मुतवज्जे करना चाहती है। अपनी इन जुमलों में फरमाती है कि वैहहुम अन्ना ज़अज़ऊहा अन रवासिर रिसालत व क़वाइदिन नबुव्वह व दलाला व महबतिर रूहिल अमीन व तिब्बिय्यिन बि उमूरिद्दीन व दीन अला ज़ालिका हुवल ख़ुस्रानुल मुबीन। क्या हुआ है उम्मत नबी को? अय्युहल अंसार अय्युहल मुहाजिरीन, आप कहाँ जा रहे हो? खिलाफत रसूल को कहाँ लेकर जाना चाहते हो? वैहहुम मकाम तौबीख़ में है जनाब सैयद आलम, वैल हो अफसोस हो तुम लोगों के ऊपर। अन्ना ज़अज़ऊहा, या बाज़ नुस्ख़ में है कि अन्ना ज़हज़हूहा, कहाँ लेकर जा रहे हो इस खिलाफत रसूल को? अन रवासिर रिसाला व क़वाइदिन नबुव्वह, जहाँ मोहम्मद मुस्तफ़ा ने खिलाफत की बुनियाद रखी है, जहाँ पर पैगम्बर इस्लाम ने जिस जगह में खिलाफत रखी है उस जगह से इस खिलाफत को क्यों हटा रहे हो? और वो मकाम जहाँ पर मोहम्मद मुस्तफ़ा ने इस खिलाफत की बुनियाद रखी है वो महबतिर रूहिल अमीन, वो घर है, वो घराना है कि जहाँ पर रूहुल अमीन का नुज़ूल होता है। और उस शख्स के बारे में रहनुमाई की है मोहम्मद मुस्तफ़ा ने कि जो खबीर है उमूर दीन व दुनिया, दीन के उमूर में भी और आखिरत के उमूर में भी इंतहाई बाखबर इंसान है, उससे इस खिलाफत को क्यों छीन रहे हो? और यकीनन छीनना अला ज़ालिका हुवल ख़ुस्रानुल मुबीन, कुरान की आयत को मुअय्यद के तौर पर पेश करती है जनाब सैयदा, फरमाती है कि ए उम्मत नबी अला ज़ालिक हुवल ख़ुस्रानुल मुबीन, ये याद रखना कि इस खिलाफत को अपने महवर से निकालना खुसरान मुबीन है, खुलम खुली गुमराही है, जिसकी तरफ ये अहल नहीं है जिस मनसब के। ख़ुद अली इब्न अबी तालिब ने भी अपने मशहूर खुतबे में इरशाद फरमाया, मालूम है कि इब्न अबी कुहाफ़ा को मालूम है कि ये कमीस खिलाफत उसके लायक नहीं है, लेकिन अपने महवर से ज़बरदस्ती इसको निकाली गई है। ताज्जुब करती है पैगम्बर इस्लाम की बेटी कि आखिर इस खिलाफत को क्यों छीनी गई, और ये खुसरान मुबीन से ताबीर करती है। उसके बाद फरमाती है वमल्लज़ी नक़िमू मिन अबिल हसन, अबुल हसन से किस चीज़ का बदला लेना चाहते हैं? कौन सा ऐब अली में है जिसकी खातिर ये लोग खिलाफत को छीन रहे हैं? क्या दुश्मनी है अली से? क्या बदला लेना चाहते हैं? आखिर अगर सिर्फ फ़दक का ही मुआमला था, कोई ज़ाती मसला होता तो वो किसी और तरीक़े से भी पूछ सकती थी, लेकिन दरबार खिलाफत में मामूल के ख़िलाफ़ एक खातून, वो भी नबी की बेटी हो, इस कदर तवील और अरीज़ खुतबा और जिसके ज़ैल में अली के बारे में अली से दिफ़ा करते हुए ये कहना कि मल्लज़ी नक़िमू मिन अबिल हसन, अबुल हसन से किस चीज़ का बदला लेना चाहते हैं, किस चीज़ का इंतकाम लेना चाहते हैं। ये इस बात की दलील है कि दूसरा अल्फाज में पूछना चाहती है कि क्या नक़्स है अली इब्न अबी तालिब के अंदर? अनक़्सन फ़िल इल्म, आया इल्म में नक़्स है अली के अंदर जिसकी खिलाफत जिसकी वजह से तुम लोग खिलाफत को छीन रहे हो? औ जहलन फ़िल फ़तिया, या मकाम इफ्ता और फतवा में अली कमज़ोर है, जाहिल है, जिसकी खातिर तुम लोग कहते हो कि अहल नहीं है अली? औ सूअन फ़िल खुल्क़, क्या अखलाक में कोई कमज़ोरी है जिसकी बिना पर तुम लोग छीनते हो इस खिलाफत को? औ आरन फ़िल हसब व नसब, या ख़ानदानी एतबार से कोई आइब है अली में? औ ज़अफ़न फ़िद्दीन, या दीन के मामले में कोई कमज़ोरी है जिसकी बिना पर जिसको जवाज़ समझ कर
تم لوگ علی سے خلافت کو چھینتے ہو۔ اس انداز میں دفاع کرنا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ فدق عنوان الولایہ۔ اور دوسرا قرینہ آپ ملاحظہ کریں اس خطبے کے اندر، جہاں پر اپنا حق کا ذکر کیا وہاں پر تسلسل کے ساتھ علی سے دفاع بھی کرتی نظر آتی ہے۔ اور اس کے لیے دوسرا طریقہ دفاع کا، اولاً تو گھر سے نکلنا، دربار خلافت میں خطبہ دینا، اور دوسرا طریقہ جناب سیدہ نے یہ اختیار کیا فلم تکلمہ حتی توفیت، حاکم وقت سے کلام کو قطع کیا یہاں تک کہ جناب سیدہ کی شہادت واقع ہو گئی۔ یہ میری کسی کتاب کی روایت نہیں ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے، اور کئی اہم کتب میں صحیح مسلم کی روایت ہے۔ فغضبت فاطمہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فہجرت ابا بکر فلم تزل مہاجرتہ حتی توفیت۔ اس قدر ناراضگی کا اظہار کیا سیدہ دو عالم نے کہ قطع کلامی کی بات نہیں کی یہاں تک سیدہ دو عالم دنیا سے چلی گئی۔ دیکھیے عزیزان، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اولاً یہ موقف اختیار کیا دفاع کے لیے کہ دربار خلافت میں گئی، حجت تمام کی، اور اس کے بعد بات نہیں کرتی ہے، تکلم نہیں کرتی ہے، یہاں تک کہ دنیا سے رخصت ہو گئی۔ دوسری تعبیر ہے روایت میں، وفی الصحیح ایضاً، صحیح مسلم کی روایت ہے، فابا ابو بکر، جب ابو بکر نے انکار کیا، ان یدفع الی فاطمہ منہا شیئا، باغ فدق میں سے کچھ دینے کے لیے بالکل تیار جب نہیں ہوا، فوجدت یعنی فغضبت، غضبناک ہو گئی، فاطمہ علی ابی بکر فی ذلک فہجرتہ فلم تکلمہ حتی توفیت، یہاں تک کہ دنیا سے چلی گئی۔ یہ دوسرا موقف ہے جناب سیدہ کا۔ پہلا موقف یہ اختیار کیا کہ دربار خلافت میں اتمام حجت کی، دوسرا موقف دنیا سے رخصت ہونے تک حاکم وقت سے نبی کی بیٹی بات نہیں کرتی ہے۔ تیسرا موقف اور آخری موقف جناب سیدہ نے یہ اختیار کیا، یا علی دفنی فی اللیل، اے علی میں راضی نہیں ہوں کہ یہ افراد، یہ حاکم وقت نماز جنازہ میں شریک ہو جائے۔ یہ انتہائی مظلومیت ہے۔ ہر انسان دنیا میں جب کسی حاکم کی اولاد یا خود حاکم کا انتقال ہوتا ہے یا اس سے مربوط اس کی نسل میں کسی اولاد کا انتقال ہوتا ہے تو انتہائی اہتمام کے ساتھ نماز جنازہ کا اہتمام ہوتا ہے، سب لوگ جمع ہوتے ہیں، سب کی خواہش ہوتی ہے کہ نماز جنازہ میں شریک ہوں۔ لیکن زہرا نے یہ موقف، جو کہ آخری ممکن طریقہ اس کے پاس یہی تھا کہ نماز جنازہ میں بھی شریک نہ ہو یہ افراد، اور علی سے خصوصیت کے ساتھ وصیت کرتی ہے، یا علی دفنی فی اللیل۔ امت سے سوال ہے تا قیام قیامت کہ رسول کی یہ اکلوتی بیٹی جو کہ انتہائی عزیز بیٹی تھی دنیا سے چلی گئی اس وصیت کے ساتھ کہ رات کی تاریکی میں دفنانا۔ تا قیام قیامت جمہور مسلمین سے سوال ہے کہ کیا جرم تھا کہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا کو رات کی تاریکی میں دفنایا گیا۔ لہذا عرب شاعر نے کیا خوب کہا ہے، وَلِأَيِّ الْأُمُورِ تُدْفَنُ سِرًّا، کیا امور تھے جن کی وجہ سے سیدہ دو عالم رات کی تاریکی میں ان کی تدفین ہو گئی۔ وَلِأَيِّ الْأُمُورِ تُدْفَنُ سِرًّا بَضْعَةُ الْمُصْطَفَى وَيُعْفَى ثَرَاهَا، محمد مصطفیٰ کی بیٹی بضعۃ الرسول، پیغمبر اسلام نے فرمایا ہے بضعۃ الرسول، کیوں رات کی تاریکی میں دفن ہو گئی؟ یہ سوال ہے امت مسلمہ سے۔ بنت من، یہ کس کی بیٹی تھی؟ ام من، یہ کس کی ماں تھی؟ وحلیلۃ من، کس کی زوجہ تھی جو رات کی تاریکی میں دفن ہو رہی ہے؟ ویل لمن آذاہا، واہ ہو، افسوس ہو ان لوگوں پر جنہوں نے اس قدر اذیت دی کہ کئی مواقف سیدہ دو عالم نے اختیار کیے۔ آخری یہ ممکن طریقہ تھا جناب سیدہ کے پاس کہ یا علی دفنی فی اللیل۔ تا قیام قیامت امت سے سوال ہے کہ لماذا دفنت بنت رسول اللہ فی اللیل، رات کی تاریکی میں کیوں دفنا دیا گیا۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔